मिरात उन्निसा के तमाम देखने वाले नाजरीन को एक बार फिर खुश आमदीद कहते हैं, सलाम पेश करते हैं और उम्मीद करते हैं कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे, खुदावन में मसरूर होंगे। खुदावन की एक बार फिर से शुक्रगुजारी करती हूँ, निहायत शुक्रगुजार हूँ कि खुदा ने फिर से मौका दिया कि आपके साथ मिलकर एक और टॉपिक पर कलाम मुकद्दस में से अपनी रहनुमाई हासिल करते हुए कुछ सीखें और आपके लिए भी कुछ पेश कर सकें। मगर आगे बढ़ने से पहले सिस्टर डॉलिना को वेलकम करते हैं। सिस्टर, थैंक यू सो मच कि आप हमारे दरमियान मौजूद हैं। वो खुदावन की शुक्रगुजारी है मिरातुल-निसा के प्लेटफॉर्म के लिए, आप सबके लिए जिनके एफर्ट से जो ये पॉसिबल होता है कि हम जो है कलाम पर ज्ञान ध्यान कर सकें और गौर ख्वास कर सकें। सो सारा इज्जत और जलाल खुदावन को मिले। आमीन आमीन। थैंक यू सिस्टर, थैंक यू सो मच। नाज़रीन, बात करेंगे जिंदगी गुजारने के हवाले से। हम सब जिंदगी गुजारते हैं, तमाम मज़ाहिब के लोग, तमाम कबीलों के लोग, तमाम अक़वाम, जहाँ कहीं पर भी इंसान मुकीम है, हर कोई अपनी ज़िंदगी को गुजार रहा है और जब तक ज़मीन कायम है गुजारता रहेगा। मगर जानने की बात यह है, सीखने की बात यह है कि क्या हम बामकसद ज़िंदगी गुजार रहे हैं, या जहाँ हमें ज़िंदगी ले जाती है हम चल पड़ते हैं, या कोई हमें कोई मशवरा देता है तो हम वही करने लग जाते हैं। हमारी अपनी समझ, हमारी अपनी सोच, शायद हम उसे उस तौर पर इस्तेमाल नहीं कर पा रहे जिस तौर पर हमें करने की ज़रूरत है। कोई आपको बता देता है कि तुम ये काम बहुत अच्छे से कर सकते हो तो हम वही करने लग जाते हैं। कोई कहता है कि ये तुमसे नहीं होगा तो हम फ़ौरन डिसहार्ड होके वो उन कामों को करना छोड़ देते हैं। मगर आज सीखेंगे कि हमें बामकसद ज़िंदगी गुजारने के लिए क्या कुछ करने की ज़रूरत है, और आया क्या हम सही ट्रैक पर जा रहे हैं या हमें अभी तक अपना रास्ता और अपनी मंजिल का तयन करने की ज़रूरत है। सिस्टर, मैं चाहूँगी कि ज़रूर आप बताएं कि हम कैसे बामकसद ज़िंदगी गुजार सकते हैं। बामकसद ज़िंदगी गुजारना जो है ये हर एक ईमानदार पर फ़र्ज़ भी है, क्योंकि जब कोई शख्स जो है मसीह के साथ लिंक अप हो जाता है और उसके बाद भी उसकी ज़िंदगी में कोई मकसद ही ना हो, तो ऐसी ज़िंदगी जो है वो पुरजलाली नहीं होती और वो खुदावन के जलाल को ज़ाहिर करने का सबब नहीं ठहरती। और बामकसद ज़िंदगी गुजारने के लिए अगर हम पौलुस रसूल पर गौर करें, जिसने 14 खतूत दिए हैं, जिसने बहुत सारी चीज़ों को रद्द किया है, जो बिन्यामीन के कबीले से था, फरीसी था, गमलीएल के कदमों में बैठकर जिसने तालीम हासिल की है और शरअ का आलिम था और खुदावन के जोश से, खिदमत के जोश से भरा हुआ, खुदा से प्यार करने वाला शख्स और बिन्यामीन के कबीले से था, लेकिन वो इन सारी चीज़ों को कहता है कि ये मेरे लिए कूड़ा करकट है। रीज़न पीछे क्या है? क्योंकि पहले जो है नासमझी की हालत में वो तमाम चीज़ें जो उसकी, आप कह लें कि जो उसका मुकाम था, जो उसको वैल्यूएबल बनाती थी, वैल्यू एडेड पर्सन बनाती थी, जब मसीह में आया तो उसने जान लिया कि ये सारी चीज़ें वैल्यूएबल नहीं हैं, बल्कि उसे एक बेशकीमत मोती जो है वो मिल गया है, जो यीशु मसीह है। तो उसने बाकी सारी चीज़ों को जो है अपने लिए कूड़ा और करकट समझा और जाना। अगर हम गौर करें पौलुस रसूल की ज़िंदगी में, तो पौलुस रसूल जो है वो बहुत सारी चीज़ों को ज़िंदगी में वैल्यू भी करता हुआ दिखाई दे रहा है। और पौलुस रसूल का एमाल की किताब के 9वें बाब में जब उसे आवाज़ आई है, तो कहा गया है, आई साउल तू मुझे क्यों सताता है? और अभी तक वो वाकिफ़ नहीं है कि वो जो जितने अमल कर रहा है वो बेसिकली सताने के लिए कर रहा है। तो ये गैर अक़वाम में भी जो है ये बाज़-औक़ात चीज़ पाई जाती है जहाँ पर समझ के साथ नहीं होता, लेकिन जहाँ पर एनकाउंटर हो जाए यीशु मसीह के साथ तो वहाँ पर तब्दीली आ जाती है। ऐसे तो पौलुस रसूल या साउल जो है उस वक़्त का, वो कहता है, आय खुदावन तू कौन है जिसे मैं सताता हूँ? और फिर खुदावन यीशु मसीह कहते हैं, मैं यीशु हूँ जिसे तू सताता है। और अब वो आइडेंटिफ़ाई कर गया है कि जो है मैं जो अपने रिलीजियसली मैं कर रहा था, मैं जो खादमाओं को, खादमीन को जो है घसीट-घसीट कर कैद करवा रहा था, मैं जो मज़हबी शख्स भी था, जो जुनूनी भी था और जो हर एक अमल ऐसा करता था जिससे मैं खुदावन को जलाल दूँ, दर हकीकत वो खुदा के जलाल का सबब नहीं थे। ऐसे इसी एतबार से वो कहता है कि जितनी चीज़ें मेरे नफ़ा की थी, मैं उनको कूड़ा और करकट समझता हूँ। ना सिर्फ ये कि वो उन चीज़ों को कूड़ा और करकट समझता है, बल्कि अब वो दुःख उठाने में हमें आगे नज़र आता है।
اور وہ کہتا ہے کہ خداوند کی خاطر ہر ایک نظام کے تابع رہو، خداوند کی خاطر. اب وہ جو کچھ بھی کرتا ہے وہ خداوند کی خاطر کرتا ہے. پولوس رسول کو جو ہے کوڑے کھانے کا بھی ایکسپیرینس ہے، ٹھیک ہے. وہ کہتا ہے خداوند کی خاطر میں فاقوں کی حالت میں، فاقوں میں زیادہ تر، ٹھیک ہے. اب کن کن چیزوں میں زیادہ ہے وہ، ٹھیک ہے. ایک تو وہ چیزیں ہیں جو بہت زیادہ اس کی زندگی میں تھی، ویلیویبل تھی، اس کو تو اس نے کوڑا کرکٹ سمجھ لیا ہے. لیکن مسیح میں آنے کے بعد جو ہے وہ کہتا ہے کہ میں جو ہے محنتوں میں زیادہ ہوں. اور پھر وہ کہتا ہے کہ میں فاقوں میں زیادہ، ٹھیک ہے. ٹینٹ میکر تھا پولس رسول، وہ کہتا ہے میں محنتوں میں زیادہ، میں فاقوں میں زیادہ، میں دکھ اٹھانے میں زیادہ، پھر میں سمندر میں جا پڑا، پھر کوڑوں میں جو کوڑے کھانے میں زیادہ. تو ہم دیکھتے ہیں کہ اس کی زندگی میں بہت ساری چیزیں اب زیادہ زیادہ ہونے لگ گئی ہیں، اور بہت سارے دکھ جو اگر ہم کسی ایسے غیر ایماندار کی زندگی میں دیکھیں تو وہ بولیں گے کہ شاید خدا اس کی زندگی میں نہیں ہے، اس سبب سے اس کی زندگی میں دکھ ہے. لیکن پولوس رسول کو یہ مکاشفہ مل گیا ہے، پولوس رسول کو یہ انڈرسٹینڈنگ مل گئی ہے کہ مسیح کے ساتھ رہنا یہ بائی پرپز ہے، یہ بامقصد زندگی ہے. بامقصد زندگی یہ نہیں کہ ٹائٹلز ہوں، بامقصد زندگی یہ نہیں کہ پوزیشن ہو، بامقصد یہ نہیں زندگی یہ نہیں کہ ہم جنونی ہوں اور ہمارا خدا سے کوئی واسطہ نہ ہو، بلکہ ہم جو ہے اپنی عقل اور ذہن کی بنا پر ہم جو ہے فیصلہ جات کر رہے ہوں، ہم ستا رہے ہوں، لیکن ہم خداوند سے بہت دور ہوں. پولوس رسول کہتا ہے وہ فقی بھی ہے، عبرانی بھی ہے، بنیامین کے قبیلے کا بھی ہے، لیکن اسے یہ ساری چیزیں جو ہے اب مسیح میں نظر آتی ہیں. اور وہ کہتا ہے کہ جینا میرے لیے مسیح اور مرنا نفع ہے. کتنی خوبصورت بات ہے کہ اگر ہم بامقصد زندگی گزارنا چاہتے ہیں تو بائی پرپز جو ہے خدا جس نے ماں کے پیٹ میں ہمیں تشکیل دیا ہے، اور جس نے ہماری جو ہے بند اور گودے کو جو ہے وہ بنایا ہے، اس کے ساتھ واقفیت، اس کے ساتھ انسیت، اس کے ساتھ لپٹے رہنا، اس کی پہچان میں درجہ بدرجہ بڑھتے جانا، یہ کس قدر اہم ہے. پولوس رسول کی زندگی سے ہم یہ سیکھتے ہیں کہ ایک ٹائم پر اس کے لیے بہت ساری چیزیں مٹیریلسٹک تھی، ویلیویبل تھی، اس نے ان کو کوڑا کرکٹ سمجھا. اور دوسری طرف چیزیں ڈیفیکلٹ ہو گئی ہیں، سچویشنز ڈیفیکلٹ ہو گئی ہیں. روح اسے بتاتا ہے کہ اظہار ثانی ہوگی، روح اسے بتا رہا ہے کہ تجھے بادشاہ کے سامنے پیش کیا جائے گا، روح اسے بتا رہا ہے کہ قیدیں اور مصیبتیں تیرے لیے تیار ہیں. لیکن پولوس رسول بھی ان ساری سچویشنز کے لیے تیار ہے، کیونکہ اس کو پتا ہے کہ اب میں بائی پرپز زندگی گزاروں، میں مسیح کے ساتھ زندگی گزاروں. پہلی چیز جو ہم اس ساری چیزوں سے واقعہ سے سنتے ہیں یا سیکھتے ہیں کہ بامقصد زندگی گزارنے کے لیے مسیح کے پاس ہونا بہت ضروری ہے. اگر ہم مسیح کے پاس نہیں ہیں تو پھر ہماری زندگی جو ہے وہ بائی پرپس نہیں ہے. ہماری زندگی کا حال بالکل ایسے ہی ہے جو اس بدرو گرفتہ شخص کی مانند ہے جو قبروں میں رہتا ہے، جس کے ہاتھوں میں بھی بیڑیاں ہیں، پیروں میں بھی بیڑیاں ہیں، جسے بیڑیوں سے روکا جاتا ہے، جو ننگا بھی ہے، جس کی حالت بھی عجیب ہے، غیر ہے، وہ قبروں میں بستا ہے اور اس کی بدبودار زندگی ہے. لیکن جب مسیح یسوع اس سے بات چیت کرتے ہیں اور وہ بولتا ہے کہ مجھ میں لشکر ہے، اور جب یسوع مسیح اسے آزاد کرتا ہے تو اس نے کپڑے بھی پہنے ہوئے ہیں، بیڑیاں بھی اتر گئی ہیں، اور وہ یسوع کے قدموں میں بیٹھا ہے. یہ ہے بائی پرپس لیونگ، یہ ہے بامقصد زندگی. بغیر مقصد کے اگر کوئی بھی زندگی میں گھوم رہا ہے، تلاش کر رہا ہے، خدا کو جاننے کی کوشش کر رہا ہے، اور ابھی تک یسوع مسیح سے اس کا جو ہے وہ آپ کہہ لیں کہ اس کا ملاپ نہیں ہوا، تو لکھا ہے کہ جتنے انہیں اسے قبول کیا اس نے انہیں خدا کے بیٹے اور بیٹیاں بننے کا حق بخشا. جو قبول کرتے ہیں، تو قبول کرنا بہت ضروری ہے. اور پھر کلام مقدس میں لکھا ہے راہ، حق اور زندگی میں ہوں. اگر ہم غلط بس کا جو ہے انتخاب کریں گے ہم غلط جگہ پہنچیں گے. That's very real. تو اسی لیے ہمیں اس محدود زندگی میں جو ہے اپنے لیے اچھے فیصلہ جات کرنے کی ضرورت ہے کہ جہاں ہم جسمانی طور پر جو ہے بہت ساری چیزوں کے فکر و تردد میں ہیں، یہ بھی اہم ترین ہے کہ ہم جو ہے
ہم اپنے روحانی گھر کا، ہم اپنی روحانی جگہ کا بھی انتخاب کریں. ہمیں پتا ہو کہ وہ جگہ ہے سوڑی ستھرا حصہ میرا. کیسے ستھرا حصہ ہے، کیسے جگہ جو ہے وہ خوبصورت ہے؟ جب دل خداوند کے ساتھ لگا ہوگا. اور جب دل خداوند کے ساتھ لگا ہوگا تو آپ اس دنیا میں بھی جو ہے وہ دی بیسٹ زندگی گزاریں گے. 100% آپ کو یہاں پر بھی ملے گا اور آگے بھی جا کر آپ کو ہمیشہ کی زندگی ملے گی. لیکن اگر یہاں پر ہی جو ہے ہم صرف مٹیریلسٹک تھنگس میں ہیں اور چیزوں میں ہمارا گیان اور دھیان ہے، تو پھر بہت ضروری ہے کہ اپنی نظریں جو ہے وہ اٹھا کر ہم آسمان کی طرف دیکھیں. ایک اور مثال سے اس کو سمجھایا جا سکتا ہے. جانوروں پر اگر ہم غور کریں تو جانور جو ہے وہ زمین پر نگاہ کرتے ہیں. ہم نے کسی جانور کو نہیں دیکھا ہوگا کہ وہ نظریں اٹھا کر دعا کر، اور جانور کی نگاہ جو زمین پر ہوتی ہے باڈی اور سول سے بنا ہوا ہے. انسان ہے جو روح جان بدن سے بنا ہے. تو روح جو ہے یہ کنیکٹ کرتی ہے ہمیں خدا کے ساتھ. ہماری اپنی روح جو ہے یہ کنیکٹ کرتی ہے خدا کی روح کے ساتھ. اور ہماری تشنگی ہوتی ہے ہر مرد و زن کی، ہر انسان کی، خواہ وہ کسی بھی رنگ و نسل کا ہو، مذہب کا ہو، کیونکہ اس میں روح ہے، وہ جیتی جان ہے. تو وہ کسی نہ کسی اعتبار سے اپنے معبود کو جاننا چاہتا ہے، وہ اسے سمجھنا چاہتا ہے، وہ اسے ڈھونڈتا ہے، وہ اسے کھوجتا ہے. تو یہ روح جو ہے وہ کنیکٹ کرتی ہے ہمیں آسمان کے خدا کے ساتھ. تو بہت اچھی اور بہتر حالت یہ ہے کہ ہم یہ بھی جانیں کہ بغیر لہو بہائے جو ہے وہ معافی نہیں ہے. تو جانور کے لیے جانور کا سبسٹیٹیوشن سمجھ دیتا ہے، سمجھنا آسان ہے. بامقصد زندگی گزارنے کے لیے ہمارے لیے ہمارا ہی سبسٹیٹیوشن درکار تھا. ہمارے لیے جو ہے خدا کے بیٹے ہی کو آنا تھا تاکہ وہی جو ہے وہ لہو بہائے اور ہم جو ہے اس کے وسیلہ سے نجات پائیں. سو اگر کوئی بہن یا بھائی جس نے آج تک نجات نہیں پائی ہے، یا جو اپنی ہی زندگی میں الجھا ہوا ہے اور وہ واقعی میں چاہتا ہے یا چاہتی ہے کہ میں نجات پاؤں، میں ہمیشہ کی زندگی کا طالب ہوں اور میں جو ہے ایک اسپرٹ فلڈ لائف گزاروں، فتح مند زندگی گزاروں، تو بہت ضروری ہے کہ ہم جو ہے وہ خداوند سے جو ہے وابستگی پیدا کریں، اس کے بیٹے کو جو ہے حقیقی مانیں اور اس کے بیٹے کو جو ہے وہ اپنا آپ سرنڈر کریں تاکہ ہم اسپرٹ فلڈ لائف گزار سکیں. دوسری چیز جو بامقصد زندگی گزارنے کے لیے ضروری ہے وہ ہے پریئر اینڈ ریڈنگ دا ورڈ آف گاڈ. یہ ایسے ہی ہے جیسے ایک پرندہ اڑتا ہے اور ایک پر سے پرندہ کوئی بھی اڑ نہیں سکتا، لیکن دونوں پروں سے وہ اڑتا ہے. تو اگر میری زندگی میں دعا ہے اور میری زندگی میں جو ہے کلام ہے، میری زندگی میں غور و خوض ہے، میں جس کو کوالٹی ٹائم دیتی ہوں تو اس کا امپیکٹ زندگی میں ہوگا. اگر میرے اور آپ کے کوالٹی ٹائم ہی خداوند کے ساتھ نہ ہو تو پھر ہماری زندگی میں ہم بہت ساری جگہوں پر ہم گراوٹ کا شکار ہوں گے، ہم گر سکتے ہیں، ہم سٹرگل کر سکتے ہیں. لیکن خداوند اگر ساتھ ہوگا تو وہ یقیناً ہمیں وادیوں میں نہیں رہنے دے گا، بلکہ وہ وادی سے ہمیں پہاڑ تک کا تجربہ دیتا ہے. تو پریئر اور جو ہے میڈیٹیشن، پریئر اور ریڈنگ دا ورڈ آف گاڈ جو ہے اسکرپچر پر میڈیٹیٹ کرنا ہمیں بامقصد زندگی گزارنے کے لیے ابھارتا بھی ہے اور توفیق بھی دیتا ہے. کیا بات ہے، بہت خوبصورتی کے ساتھ بہت ہی بامقصد زندگی گزارنے کے اصول آپ نے سمجھائے ہیں. اور یقیناً میں اس بات کو ضرور اگری کرتی ہوں، بلکہ میں سمجھتی ہوں جتنے میرے بہن بھائی دیکھ رہے ہیں وہ بھی اس بات کو ضرور اگری کریں کہ آپ کو کوئی بھی اچیومنٹ کے لیے اور کسی بھی ٹارگٹ تک پہنچنے کے لیے فوکسڈ ہونا بہت ضروری ہے، اور تمام اسٹیپس کو فالو کرنا بھی ضروری ہے جہاں تک آپ کو پہنچنا ہے. اب کوئی ایسا نہیں ہو سکتا کہ کسی نے جاب اسٹارٹ کی اور وہ ایک دم سے مینیجر لگ جاتا ہے یا وہ بہت ہائی پوسٹ پہ ہوتا ہے. یقیناً اسٹیپ بائی اسٹیپ آپ اس مقام تک پہنچتے ہیں جس کے لیے آپ سوچتے ہیں. تو ایسے ہی ہے کہ ہمیں خدا تک پہنچنے کے لیے یا خدا کی فیور کو حاصل کرنے کے لیے یقیناً اپنا فوکس رکھنے کی ضرورت ہے. اور اس کے لیے جیسے ابھی آپ نے بتایا کہ پریئر ٹائم آپ کا بہت اسپیشل ہونا چاہیے، اور کلام کی جو مجھے یہاں پر میں ایڈ کرنا چاہوں گی. مجھے ایسا لگتا ہے کہ جیسے جو ہے نا میرا اور آپ کا معبود جو ہے، ہمارا خدا جو ہے، وہ کوئی ایسا نہیں ہے، یا ہماری بائبل کو ایسا نہیں ہونا چاہیے جو بہت سارے اچھے کپڑے میں لپٹی ہوئی ہو اور اوپر ہائٹ پہ رکھی ہو.
یہ ڈیلی کا ریلیشن شپ ہے اور یہ فیلوشپ کی بات ہے. بعض اوقات ہم جو ہے ایسے ہم بیان کر رہے ہوتے ہیں یا ہم ایسا فیل کر رہے ہوتے ہیں, یہ فیل بھی ہے کہ خدا بہت پاک ہے اور میں بہت گناہ گار ہوں, بالکل. اور ہم کمپرومائزنگ اسپرٹ کے ساتھ آ رہے ہوتے ہیں کہ خدا جو ہے وہ بہت پاک ہے, اور ہم کمپرومائز کس سے کر رہے ہوتے ہیں, ہم کلوز کیا پیش کر رہے ہوتے ہیں یا ہماری گفتگو کیا ہوتی ہے کہ انسان خطا کا پتلا ہے. سو ہم اپنے لیے گنجائش پیدا کر رہے ہوتے ہیں کہ میں تو خطا کار ہوں, میں تو گناہ گار ہوں, انسان تو گر ہی جاتا ہے, انسان تو مغلوب ہی ہے. ہم اپنے لیے وہ نہیں بولتے جو خدا چاہتا ہے کہ ہم بولیں. ہمارے پاس جو ہے وہ 4 قسم کے اوپینینز پائے جاتے ہیں. ایک اوپینین وہ ہے جو خداوند کا ہے, خدا بولتا ہے, وہ کہتا ہے کہ جو ہے میں نے تجھے ماں کے پیٹ میں ترتیب دیا, تو میرا ہے, میں نے تجھے نام لے کر بلایا, یہ خدا کی آواز ہے. دوسری آواز ہے شیطان کی, اور وہ کہتا ہے کہ جو ہے اگر تو یہ پھل کھائے گا تو ہرگز نہ مرے گا بلکہ خدا کی مانند ہو جائے گا. تو یہ ایک شیطان کی آواز ہے. ایک وہ آواز ہے جو میری اور آپ کے دل سے اٹھتی ہے, اور وہ ہمارے ضمیر کی آواز ہوتی ہے کہ ہمیں لگتا ہے یہ رائٹ ہے, یہ رانگ ہے, ہمیں یہ کرنا چاہیے, یہ نہیں کرنا چاہیے. چوتھا ہمارے پاس اوپینینز آتے ہیں جو دنیا کی آواز ہے. تو ہم جو ہے بعض اوقات اپنی آواز میں, دنیا کی آواز میں اور ابلیس کی آواز میں, ہم ان آوازوں میں کھو جاتے ہیں. اور خدا چاہتا ہے کہ ہم وہ بولیں جو خداوند بولتا ہے. بائبل مقدس میں لکھے ہے ایسے بولو جیسے گویا خدا کا کلام. That means so purify. خدا کا بیٹا ہونا, خدا کی بیٹی ہونا, یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. یہی تو بامقصد زندگی ہے کہ آپ خدا کو ریفلیکٹ کر رہے ہیں, آپ خدا کے بیٹے ہیں, آپ خدا کی بیٹی ہیں, آپ زمین پر ایسے زندگی گزار رہے ہیں کہ یہ سب کچھ میرے تابع ہے, یہ ساری چیزوں پر میرا کنٹرول ہے, یہ ساری چیزیں میرے اختیار میں ہیں. اور بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ ہماری جنگ جو ہے وہ جسم سے نہیں بلکہ ان شرارت کی روحانی تاریکی کی فوجوں سے جو آسمانی مقاموں میں ہیں. تو ہم ایسی مغلوب شدہ زندگی گزارے جس میں ہمیں دعا کی ضرورت پڑے, اور ہمیں ہر ایک کو یہی بولتے رہے ہمارے لیے دعا کرے, ہمارے لیے دعا کرے. تو ہم نے پھر کب جنگ کرنی ہے؟ ہم نے جنگ تبھی کرنی ہے جب خداوند ہمارے ساتھ ہوگا. اور جیسے وہ ہم گیت گاتے ہیں, جنگ جنہ دی لڑدا یہوہ. تو اگر ہمارے جنگ میں ہیڈ ہمیں خداوند کر رہا ہے تو پھر ہمیں کیا خوف کسی جنگ کا, پھر ہمیں کیا خوف کسی مصیبت کا, پھر ہمیں کیا خوف پانی کا, پھر ہمیں کیا خوف کسی چیز کی قلت کا, پھر ہمیں کیا خوف قوم پر قوم کی چڑھائی کا, پھر ہمیں کیا خوف ان چیزوں کا جو ہمارے ارد گرد ہوتی ہے. ان چیزوں سے غیر اقوام متاثر ہوتی ہیں کیونکہ خداوند کے ساتھ ریلیشن شپ اس طور سے نہیں ہے, ڈیپسٹ نہیں ہے. لیکن جو باپ کہہ کر, جو ابا کہہ کر بلاتے ہیں, جو پکارتے ہیں, تو ان کو یہ بات کا اطمینان ہونا چاہیے, انشیکیبل بلیف ہونا چاہیے کہ ہم برے ہو کر, ہم اپنے بچوں کو ہی ہم سے انڈا مانگے تو ہم سانپ نہیں دیتے, ہاں ہم برے ہیں تو بھی وی آر آفرنگ them دی بیسٹ. تو خدا جو آسمان پر ہے وہ اپنے مانگنے والوں کو کیوں نہ دے گا؟ تو جو لوگ بامقصد زندگی گزارنا چاہتے ہیں, جن کے اندر چاہت ہے, خواہش ہے, تو وہ جب خداوند کے آگے بولیں گے خداوند تو نے مجھے کیوں خلق کیا ہے, میرا زندگی کا پرپس کیا ہے, میں نے کیا زندگی میں آگے کرنا ہے, میں نے کون سا پروفیشن ایکوائر کرنا ہے, میری زندگی میں کون سا جیون ساتھی آنا چاہیے, میری زندگی میں آگے کیا ہونا چاہیے, تو مجھے سکھا, تو مجھے گائیڈ کر. تو خداوند کیوں نہ مدد کرے گا. آمین آمین. تھینک یو سسٹر, تھینک یو سو مچ. اور میرے خیال میں کہ ایک سوال اور آپ سے میں کر سکتی ہوں, اور ٹائم آپ کو پتہ ہی ہے کہ ہمیں اس کو بھی مد نظر رکھنے کی ضرورت ہے. سسٹر میں چاہوں گی کہ آپ یہ بھی ضرور بتائیں کہ بامقصد زندگی گزارنے کے اصول. ہم سبھی جانتے ہیں کہ ہر گھر میں کوئی نہ کوئی اصول ہوتا ہے, اسکول, کالجز, آفیسز میں, بالکل کہیں پر بھی جائیں ہم, کوئی نہ کوئی اصول ضرور ہوتا ہے. مگر جو ٹاپک پہ ہم گفتگو کر رہے ہیں, میں چاہوں گی اس کو آپ بتائیں کہ اس کے اصول کیا ہیں. بامقصد زندگی گزارنے کے ڈیفینیٹلی اصول ہیں, اور کچھ قاعد و ضوابط ہیں جن کو ہمیں جو ہے اپنی نظر میں رکھنے کی ضرورت ہے, اور جن کا ذکر بھی ہمیں مال کی کتاب میں ملتا ہے. اور وہ 4 اصول ہیں. پہلی بات یہ کہ ہمیں جو ہے دعا کرنے میں, اور جب کلیسیا کی بنیاد رکھی گئی تو انہیں 4 چیزیں بتائی گئی کہ دعا کرنے میں, تعلیم پانے میں, روٹی توڑنے میں اور رفاقت رکھنے میں مشغول رہو. یہ 4 پلرز ہیں جن پر ہم سٹینڈ کرتے ہیں. دیکھیں اگر ہم جو ہے دعا نہیں کرتے,
सो अगर हमारा शख्सी मज़हब भी टूट गया है, मसमार हो गया है, बर्बाद हो गया है, ख़ानदानी मज़हब भी हमारी कोई तरतीब नहीं है उसकी, और बाइबल मुक़द्दस में लिखा है मज़बा पर आग हमेशा जलती रहे। बिल्कुल। तो जो आपने देखा होगा कि चूल्हा जो ठंडा होता है, फिर उधर कीड़े-मकोड़े भी आ जाते हैं, मक्खियाँ भी आ जाती हैं और सारी चीज़ें भी आ जाती हैं। तो जहाँ आग नहीं है, वहाँ पर हर नेगेटिविटी जो है वो आकर डेरा लगा लेती है। और जब हम कोई ना कोई दरवाज़ा खोल देते हैं अपनी हवासे ख़म्सा का, तो वो चीज़ें जो है वो अट्रैक्ट भी होती हैं और वो डेरा भी डाल देती हैं। इसी सबब से लिखा है कि एक बदरू निकलती है तो वो 7 और को ले आती है। क्यों? क्योंकि अगर घर को वो आरास्ता जो है वो ऐसा पाती है कि वो जो है उसमें अभी तक किसी ने बसेरा नहीं किया, वो अभी तक जो है वो रूहुल कुद्दस का परमानेंट एड्रेस जो है वो नहीं बना, तो वो फिर वहाँ पर आकर अटैक करती है। और ये बहुत ज़रूरी है कि हमारे दुआया मज़हब स्ट्रॉन्ग हो, हमारे मज़हबा पर आग जल रही हो, हमारे मज़हबा से महक उठ रही हो, हमारे मज़हबा पर हम ज़िंदा कुर्बानी की मानंद हर रोज़ कटते हो, हमारी ख्वाहिश कटती हो, हमारे जज़्बात कटते हो, हमारे रवैये कटते हो, और हम जो है हर रोज़ अपने आप को सरेंडर कर रहे हो। तो जब हम सरेंडर कर रहे होते हैं तो फिर जो है उस कुर्बानी पे आग आती है, और जहाँ आग आती है वहाँ प्यूरिफिकेशन होता है, और खुदावन जो है उस राहत अंगेज़ खुशबू से जो है वो खुश होता है। तो मेरी और आपकी ज़िंदगी में दुआ राहत अंगेज़ खुशबू लाती है। अगर दुआ ही नहीं है तो फिर कुछ भी नहीं है। अच्छा, इसका एक और ताल्लुक जो है वो प्राइवेट और पब्लिक प्रेयर्स का भी है। बाज़ लोग जो है वो प्राइवेट प्रेयर्स उनकी नहीं होती, लेकिन पब्लिक प्रेयर्स उनकी बहुत लंबी होती हैं, या पब्लिक प्रेयर्स ही होती है, तो वो ऐसे लोग भी वहाँ पे जा सकते हैं। क्योंकि रूह के मसा में चलना, रूह के मसा में बोलना, रूह के मसा में एक्ट करना, और ये बहुत ज़रूरी भी है। और फिर दुनिया की सामने हम एक ख़त की मानंद है, दुनिया हमें पढ़ती है, दुनिया हमें देखती है, दुनिया एनालाइज करती है। आपकी एक फैमिली के बंदे ही बता सकते हैं कि मेरी माँ कितनी रूहानी है, मेरा बाप कितना रूहानी है। आपकी कलीसिया के लोग बता सकते हैं कि ये बहन रूहानी है भी या नहीं। सो ये निहायत अहम बात है कि यही नहीं कि हम जो है घर में भी तोले जाएं, हम कलीसिया में भी तोले जाएं, हम सारी जगह पर। सिर्फ यही नहीं, कोई हमारा कोई आउटर एक जेस्चर ही हो कि हम रिकॉर्डिंग्स में ही दिखाई दे रहे हैं तो जिंदगी हमारी जो है वो बहुत कोसों दूर हो, बल्कि जहां जहां बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि सितारे सितारे के जलाल में फर्क है। इसका मतलब ये है कि आप कहीं पर चमक रहे हैं, आपकी कोई ना कोई शाइन है, आप आपका जलाल, आप जिस पोटेंशियल से यूज हो रहे हैं, वो हो सकता है कि आप जो है इंटरनेशनल लेवल पे यूज हो रहे हो, आप स्मॉल लेवल पे यूज हो रहे हैं, लेकिन वो जलाल आप शो कर रहे हैं। इसका मतलब एक वसी तनाजुर में हमें देखने की ज़रूरत है कि मैं और आप रिफ्लेक्ट करें खुदा बाप की मर्ज़ी को, मैं और आप जो है उसको इज़्ज़त और जलाल दें। दूसरा जो है, जहाँ दुआ की बात है वहाँ तालीम भी पाना बहुत ज़रूरी है। हमारे इर्द-गिर्द बहुत सारी बिदआत नज़र आती हैं, और हमें बाइबल मुक़द्दस में से देखने की ज़रूरत है कि मेरा रूहानी घर कैसा होना चाहिए। मुझे पता होना चाहिए कि जो है जहाँ मैं जा रही हूँ वहाँ पर जो है महज़ शोर-ओ-गुल है, वहाँ पर कलाम से तजावज़ किया जा रहा है, कुछ ऐड ऑन किया जा रहा है या कुछ निकाला जा रहा है। मुझे मेरा कनेक्शन और आपका कनेक्शन कलाम के साथ होना चाहिए, हमें कलाम की जुगाली करने वाला होना चाहिए, कलाम पढ़ने वाला होना चाहिए। तो इसका मतलब ये है कि हम हर जगह जो है वो तालीम जो है वो नहीं पा सकते। सो हमें दुरुस्त तालीम पाने की भी ज़रूरत है। हमें वही तालीम जो बाइबल मुक़द्दस में है, जो अकीदों में है, निकाया का अकीदा, हमें अकीदों को फॉलो करने की ज़रूरत है। उससे अपार्ट कोई चीज़ है तो वो हमें जानने की ज़रूरत है। कोई और बुनियाद नहीं, कोई और नहीं। कोई पौलुस रसूल कहता है कि अगर मैं भी आकर मसीहा मसलूब के अलावा किसी और की मनादी करूं तो मेरी भी ना सुनना। सो दैट मीन्स इट्स सो इम्पोर्टेंट कि हम बाइबल के ज़ेर और ज़बर का भी लिहाज रखें। फिर तीसरी जो चीज़ है वो है रफ़ाकत शराकत। हम आइसोलेशन में ग्रो नहीं कर सकते। हम मसीह का बदन है, और बदन में एक शख्स दूसरे शख्स के साथ कनेक्टेड है। आँख का काम कुछ और है,
नाक का काम कुछ और है, पैर का काम कुछ और है, लेकिन अगर किसी भी उज़्व में दर्द हो तो पूरा बदन उस दर्द को फ़ील कर सकता है। तो इसका मतलब ये है कि हमें रफ़ाक़त और शराकत की भी ज़रूरत है, हमें फ़ेलोशिप की ज़रूरत है, हमें मसीही मोहब्बत में जो है मेल-मिलाप रखने की ज़रूरत है, आगे बढ़ने की ज़रूरत है, खुदावंद के नाम को जलाल देने की ज़रूरत है। यीशु मसीह ने अपने जाने से कबल जब फ़ीस्ट ऑफ पैसओवर हुआ है, तो वहाँ पर जो है वो इशाया रब्बानी जो है वो दिखाई देती है, और फ़ीस्ट ऑफ पैसओवर में तो वहाँ पर वो कहते हैं, ये मेरा बदन है जो तुम्हारे वास्ते तोड़ा जाता है, ये मेरा लहू है, और फिर वो अपने शागिर्दों को वो ऑफ़र करते हैं। और फिर वहाँ पर एक ख़ास तलकीन की गई है, और तलकीन ये की गई है कि मेरी यादगारी में यही किया करो। इसका मतलब ये है कि ये वो एक रीत है, ये एक प्रैक्टिस है जिसको हम याद करते हैं, और ये एक मौका भी है जो है खुदावन हमें प्रोवाइड करता है, ताकि हम जो है अपने दिल के इल्ज़ामों को चेक करें। हम उसमें शरीक होने से पहले हर कोई अपना-अपना एहतसाब करे। हर कोई जो है उस मेज़ में जो है वो शरीक होने से कबल जो है वो देखे कि मैं कहाँ पर कमज़ोर हूँ, कहाँ पर मैंने गलती की है, कहाँ पर मैंने कोताही की। और ये चीज़ आपको बाज़ नहीं रखती उससे, बल्कि ये आपको एनकरेज करती है कि आप अपना आप ताबे करें खुदावन के, और फिर आप जो है उस रोटी में और उस शीरे में शरीक हो। तो ये 4 बुनियादी बेसिकली असूल हैं जिन पर हम पाबंद रहकर, जिनको हम जो है अपनी लाइफ में इम्पोर्टेंस देकर बामकसद ज़िंदगी जो है गुज़ार सकते हैं। पौलुस रसूल जो है वो इमाल की किताब उसके 20वें बाब की 24वीं आयत में जो है वो कहता है, लेकिन मैं अपनी जान को अज़ीज़ नहीं समझता कि उसकी कुछ कदर करूँ, बामुकाबला इसके कि अपना दौर और वो खिदमत जो खुदावंद यीशु से पाई है पूरी करूँ, यानी खुदा के फ़ज़ल की खुशखबरी की गवाही दूँ। हम सीख सकते हैं कि पौलुस रसूल एक लीडर है, बहुत कुछ उसने ज़िंदगी में पाया है, उसने उसका दुआइया मज़बा भी है, वो खिदमत गुज़ार भी है, वो रफ़ाक़त भी रखता है, वो रोटी तोड़ने में भी शरीक है, वो तालीम देने में भी मशगूल है, और उसका वो एक ख़ास तरफ जो है वो ध्यान लगा रहा है। वो कहता है कि मैं अपनी जान की कुछ कदर नहीं करता, मुझे 2 चीज़ें कंप्लीट करनी है, एक अपना दौर कंप्लीट करना है और अपनी खिदमत कंप्लीट करनी है। और करना क्या है बेसिकली, वो कहता है कि खुदावन यीशु मसीह की जो है उसकी मनादी करनी है। सो मनादी करना भी हमारे लिए ज़रूरी है। ना सिर्फ हम अपने किरदार से मनादी करें, ना सिर्फ हम अपने मिजाज से मनादी करें, बल्कि ये चारों असूलों पर जब हम कायम होते हैं, जब इन चारों असूलों से हम लिपटे हुए रहते हैं, तो फिर खुदावन जो है वो अपने रूहुल कुदस के वसीला से जब हम उससे लिपटे रहते हैं, तो वो हमें बुलाता भी, अपनी बुलाहट भी देता है, अपनी खिदमत भी देता है। तो ख़ास बात है कि मुझे और आपको, जब तक हम रूए ज़मीन पर हैं, महदूद ज़िंदगी में हैं, मुख्तसर ज़िंदगी में, चंद दिनों की ज़िंदगी है, उस ज़िंदगी में अपनी जान की कदर नहीं करनी, अपनी जान की कदर नहीं करनी, बल्कि 2 चीज़ों को कंप्लीट करना है, एक अपना दौर और एक अपनी खिदमत, ताकि हम जो है वो खुदावंद के नाम को जलाल दें। तो ये भी बामकसद ज़िंदगी गुज़ारने के लिए अहम है, क्योंकि आधे अधूरे काम, ऐसे काम जिनसे खुदा को जलाल ना हो, जो का आगाज़ जिनका अच्छा हुआ हो लेकिन अंजाम उनका ना हो, तो ऐसी सारी चीज़ें जो है वो क्वेश्चन मार्क है। जैसा आपका आगाज़ है वैसे ही आपका अंजाम भी होना चाहिए, ताकि जो है हम कह सकें कि हमने अच्छी कुश्ती लड़ी। ये सिर्फ आयत की मानंद ही कब्रिस्तान में जो है हमारी कब्र पे ना लगाओ, बल्कि जब तक हम रूए ज़मीन पर जिंदा हैं, हमारा किरदार, हमारी आवाज़, हमारी सोचें ये चीख-चीख कर पुकार रहे हैं और ये बताए कि ये वाकई में ज़र खरीद गुलाम है, ये खुदा के मातहत है, ये रूहुल कुदस से के हिदायत से चलने वाले लोग हैं, और ये ज़र खरीद गुलाम है। थैंक यू सिस्टर, थैंक यू सो मच। नाज़रीन, मैं समझती हूँ कि बहुत खूबसूरती के साथ, बहुत डिटेल्ड में आपको बामकसद ज़िंदगी गुजारने के उसूल आज बताए गए हैं, और वो भी वो उसूल जो खुदा का पाक कलाम आपसे कहता है, खुदा खुद आपसे फरमाता है, मुख्तलिफ़ अदबार में, मुख्तलिफ़ नबियों के वसीले से, मुख्तलिफ़ खुदा के चुने हुए सूरमाओं के वसीले से ये सब कुछ आप तक पहुँचा है। बस ज़रूरत ये है कि हमें इन उसूलों को अपनी ज़िंदगी में लेना है, और वो भी खुदा के पाक रूह की रहनुमाई में रहकर। तभी आप अपनी ज़िंदगी बामकसद गुजार सकते हैं, खुदा के साथ गुजार सकते हैं, और आखिर में कह सकते हैं कि मैं अच्छी कुश्ती लड़ चुका। इजाज़त दीजिए, काश हम ये सब कहने वाले बन सकें। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज़।